नाजरीन, चाइना के एक सदर से सवाल हुआ कि कौमी तरक्की के हवाले से आपकी पहली तरजीह क्या है। उन्होंने कहा तालीम। दूसरी तरजीह पूछी तो कहा गया तालीम। तीसरी तरजीह पूछी तो कहा गया तालीम, जिसका नतीजा आज दुनिया के सामने है। हम सरकारी स्कूलों में अरबों का फंड खर्च करते हैं। ज़िला मानसरा के हवाले से मैं बात करता हूँ कि यहाँ के स्कूलों का पासिंग रिजल्ट 0 से लेकर 5% तक है। असातिज़ा की पोस्टिंग और ट्रांसफ़र में भी सियासतदानों की मुदाखलत और अक़रबा परवरी की खबरें आम हैं। सरदार ज़हूर अहमद अपनी कौम के मुस्तकबल के बारे में अपनी तरजीहात को कौन सा नंबर देते हैं, आइए सुनते हैं सरदार ज़हूर अहमद। आपकी बात में बड़ा वजन है। जितना अखराजात हमारे तालीमी मद पे होते हैं, उसके बावजूद हमारा वो प्रोग्रेस हमारी नहीं है। इस सिस्टम को ठीक करने की ज़रूरत है। काफ़ी इसमें इस्लाहात आए भी हैं और काफ़ी इस्लाहात की ज़रूरत भी है। बहरहाल, जहाँ तक ट्रांसफ़र तबादलों और आपने सियासी पुष्पराई की बात की, मेरा 5 साल दौर अल्लाह के फजल करम से इस बात का गवाह है। किसी सिंगल बंदे को सियासी बुनियादों पर ना ही ट्रांसफ़र किया, ना किसी टीचर को, ना मेल को और ना फीमेल को। सिर्फ इतना ज़रूर कहा है डिसिप्लिनरी एक्शन के तौर पे अगर कोई डिपार्टमेंट कार्रवाई करता है तो उसका हक भी है। बच्चों की तरफ तवज्जो दें, पढ़ाई की तरफ तवज्जो दें, रिजल्ट पे नज़र होनी चाहिए। और न ये कि जो हमारा इस वक्त के हालात हैं, इस वक्त हमें वाकई तालीमी तौर पर सख्त इस्लाहात की ज़रूरत भी है और अपने सिस्टम को ठीक करने की ज़रूरत भी है, क्योंकि बजट का बहुत बड़ा हिस्सा तालीम पे खर्च होता है लेकिन वो रिजल्ट नहीं निकलते। उसके लिए इंशाल्लाह असेंबली फ्लोर पे हम बात भी करेंगे, ये नुक्ते पे बात भी करेंगे, ये बात उठाएंगे और इसमें मज़ीद इस्लाहात लाने के लिए अपनी तजवीज़ भी इंशाल्लाह पेश करेंगे। करोड़ों के सरकारी फंड्स के बावजूद अवामुन्नास का रुझान प्राइवेट अस्पतालों की तरफ क्यों है? अताई डॉक्टरों और हकीमों के हाथों जो आवाम को लूटा जा रहा है, इस बारे में सरदार ज़हूर का क्या मौक़िफ़ है? सरदार ज़हूर। ये जो हमारा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है, ये 260 बेड पर मुश्तमिल है। 260 बेड, और इस पर न सिर्फ ज़िला मानसरे, पूरे ज़िला मानसरा का लोड है, बल्कि ज़िला कोहिस्तान का, ज़िला बडग्राम का और एबटाबाद डिस्ट्रिक्ट से जो नज़दीक तरीन इलाके हैं उनका भी लोड इस पर है। जहाँ 260 बेड की कैपेसिटी हो, वहाँ पर अगर 1000 पेशेंट आते हैं तो रेफ़र करने के अलावा हमारे पास कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है कि उनको कम्प्लेक्स में रेफ़र किया जाए या किसी दूसरी जगह पर। जितनी बेड की अवेलेबिलिटी होगी उस हिसाब से वहाँ उतनी पेशेंट होंगे। जिस वक्त ज़लज़ला आया उसके बाद सऊदी गवर्नमेंट ने यहाँ हॉस्पिटल बनाने का ऐलान किया और उस पर काम भी हुआ, यहाँ हॉस्पिटल के ब्लॉक्स भी बन गए। तो उस वक्त जो है ना, उस मीटिंग के अंदर मैंने भी और सरदार यूसुफ साहब भी कहा कि आप यहाँ पर जितनी भी जदीद मशीनरी यहाँ पर लाकर इंस्टॉल करें, हमारे जो टेक्नीशियंस हैं, जो स्टाफ हैं, उनको ट्रेनिंग दें उस हिसाब से हम, ताकि प्रॉपर तरीके से लोगों की खिदमत हो सके। आज अल्लाह के फजल करम से कोई मेरे ख्याल में 25-30 कंटेनर जदीद तरीन मशीनरी पूरी वर्ल्ड के अंदर है, वो इस ज़िला मानसरा के हॉस्पिटल में आ चुकी है, जिसमें डायलिसिस की 10 मशीनें डायलिसिस की हैं, इसी तरह MRI की जदीद तरीन मशीनें, इसी तरह सिटी स्कैन की मशीनें हैं और लेबॉर्ट्री के लिए जदीद मशीनें हैं, ब्लड प्लेटिलेट और वाइट सेल रेड सेल को इलाला करने के लिए जदीद मशीनें, और इसी तरह जितने भी हमारे हॉस्पिटल के अंदर बेड्स थे वो चेंज हो चुके हैं, सब नए इंटरनेशनल क्वालिटी के बेड्स आ चुके हैं, उनके साथ मॉनिटर्स आ चुके हैं, इसी तरह जो है ना अपना वेंटिलेटर्स की लेटेस्ट मशीनें आ चुकी हैं, और इसके अलावा लेबॉर्ट्रीज जितनी भी रिक्वायरमेंट है इस वक्त सऊदी गवर्नमेंट ने अपने वादे के मुताबिक वो पूरी कर रही है और उसका इंस्टॉल करने का प्रोसेस अभी जारी है। और अल्लाह के फजल करम से ये इसी तरह बर्न यूनिट है जो पाकिस्तान में बहुत कम, मेरे ख्याल में 5-6 बर्न यूनिट है, मानसरा में बर्न यूनिट की जदीद मशीनरी आ चुकी है, और तकरीबन मेरा अंदाज़ा है कि कम से कम 2-3 महीने इसको स्टाफ को ट्रेन करने में, इंस्टॉल करने में, ये पूरा प्रोसेस मुकम्मल करने में 2-3-4 महीने लग जाएंगे। तो उसके बाद अल्लाह के फजल करम से हमारा ये हॉस्पिटल पाकिस्तान में
کہ فرسٹ 5 ہاسپٹل میں جدید ترین جو ہاسپٹل ہے فرسٹ 5 میں یہ انشاءاللہ شمار ہوگا. اسی طرح ہمارا جو سٹاف ہے، ڈاکٹرز کی جو کمی ہے وہ پچھلے میرے دور میں تھی، وہ بھی اس وقت بھی ہم نے پوری کی تھی. گائناکالوجسٹ کی تھی، ایم ایس کی تھی، اور دیگر جو ڈپارٹمنٹ ہیں ان کی بہت سی ریکوائرمنٹ تھی، وہ ہم نے اس وقت بھی چیف منسٹر سے مل کر اس پہ بات کی تھی، اس پہ آرڈرز کروائے، اس پہ سٹاف کو لایا، ہمارے بعد دوسروں نے بھی کیا. اسی طرح جو ہماری مزید فردر ریکوائرمنٹ ہے اس کو بھی پورا کر رہے ہیں. الحمدللہ سٹاف کی اتنی کمی نہیں ہے. اب جو بھی جدید مشینری آ چکی ہے تو اس کے لیے سٹاف کو ٹریننگ کی ضرورت ہے، کچھ نئے سٹاف کی ضرورت ہے، اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے 5-6 مہینے کے اندر ہمارا یہ ہاسپٹل پاکستان کے 5-6 جدید ترین ہاسپٹل ہے اس میں سے ایک ہوگا. اور یہاں رہا مسئلہ بیڈز کا، آپ خود بتائیں جہاں 260 بیڈ کی کیپیسٹی ہے، وہاں اگر 1500 پیشنٹ آتے ہیں ڈیلی کے تو وہاں وہ کہاں جائیں گے پیشنٹ؟ الٹیمیٹلی وہ جو ہے یا پرائیویٹ ہاسپٹل کو ترجیح دیں گے یا وہ کمپلیکس کی طرف ریفر کریں گے. کوشش ہماری یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں موقع دیا تو جو کچھ ایریا ہمارے پاس وہاں پا رہا ہے، ہم یہ کوشش کریں گے اس کے لیے مزید بیڈ کی فراہمی کے لیے، بلڈنگز کی تعمیر کے لیے، تاکہ کم از کم ہمارا یہ ہاسپٹل اگر 1000 بیڈ کا نہیں ہو سکتا تو کم از کم 500 بیڈ کا ہو جائے، کچھ تو ریلیف ملے عوام کو. اس پہ ہماری بھرپور توجہ ہوگی. اس کے علاوہ جدید مشینری، آکسیجن پلانٹس، جدید قسم کا آکسیجن پلانٹ بھی یہاں پر موجود ہے. ڈائلیسس کی 3 اور مشینیں جو پروونشل گورنمنٹ سے آئی تھی وہ بھی یہاں پر آ چکی ہیں. اب اس ڈائلیسس یونٹ پر بھی کام ہو رہا ہے. تمام شعبات میں الحمدللہ کلاس کا جو ہے نا مشینری یہاں پر ورلڈ کلاس کی جو ٹاپ کلاس مشینری ہے وہ آ چکی ہے. اور یہ کم از کم 6 مہینے تک انشاءاللہ یہ سارا پروسیس مکمل ہو جائے گا. پھر اس کے بعد مزید کنسٹرکشن کا معاملہ جو ہوا وہ انشاءاللہ اللہ پاک نے ہمیں اگر موقع دیا تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ کم از کم 500 بیڈ کا مزید بلڈنگ جو ہے نا اس کی کنسٹرکشن ہو سکے، اس کے لیے فنڈ فراہم کیا جائے اور اس کی کنسٹرکشن ہو سکے، تاکہ مانسرا کی کم از کم 50% ضلع مانسرا کی ضرورت پوری ہو. اس وقت نہ صرف ضلع مانسرا کا لوڈ اس پر ہے بلکہ ضلع کوستان کا لوڈ بھی اس پر ہے، بلکہ اس پر بٹگرام کا لوڈ بھی اس پر ہے، کالا ڈاکا کا لوڈ بھی اس پر ہے، 4 اضلاع کا لوڈ اس پر ہے. پھر مجبوراً جو ہے ہمارے ہاسپٹل کو جو عملے کی آپ نے بات کی، الحمدللہ اس وقت ہمارا جو ایم ایس ہیں بڑی جان فشانی سے کام کر رہے ہیں. ڈاکٹر شہزاد صاحب بڑی جان فشانی سے کام کر رہے ہیں، دن رات ایک کر رہے ہیں، اور سارے سسٹم کو انہوں نے بڑے اپ ڈیٹ رکھا ہوا ہے. اور بڑے اچھے طریقے سے پیشنٹ سے ہم گائے بگائے سب لوگ وزٹ کرتے رہتے ہیں، جو ہمارے سینئر سٹیزنز ہیں یا جتنے بھی ہمارے انتظامیہ کے لوگ ہیں. ہم خود بھی گائے بگائے کسی پیشنٹ کو دیکھنا ہوتا ہے تو ہم اس سے پوچھتے رہتے ہیں کہ علاج صحیح ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، میڈیسن آپ کو مل رہی ہے، آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے. الحمدللہ بہت اچھا رزلٹ آ رہا ہے. مزید آئندہ 6 مہینے کے اندر اللہ کے فضل و کرم سے یہ پاکستان کے 5 جدید ترین ہاسپٹل میں سے ایک ہاسپٹل ہے. سیاستدان جب اقتدار میں ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو مائی باپ ثابت کرنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں، لیکن جب اقتدار سے نکلتے ہیں تو ان کو ساری برائیاں اور خامیاں صرف اسٹیبلشمنٹ میں ہی کیوں نظر آتی ہیں، اور پھر یہ قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف عوام کو کیوں بھڑکاتے ہیں. اس کی ایک جھلک آپ 9 مئی کو دیکھ چکے ہیں. سردار ظہور احمد صاحب سے ہم پوچھیں گے کہ وہ ایک ذمہ دار پارٹی اور ذمہ دار سیاستدان کی حیثیت سے اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. سردار ظہور احمد. آپ نے سوال کیا، بڑا اچھا سوال کیا. بات یہ ہے سب سے پہلے پاکستان ہے اور پاکستان کی سالمیت ہے، اس پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. اگر کوئی جتھے کوئی عناصر اس کی وائلیشن سالمیت پہ کی آنچ پہ بات کرتے ہیں یا اس کو آنچ کو ٹھیس پہنچانے کی بات کرتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے پاکستان ہے تو ہم ہیں. اس لیے ہم کبھی بھی ایسے دیکھیں، بیوروکریٹس کون ہیں، اسٹیبلشمنٹ کون ہے، وہ بھی پاکستانی ہمارے بھائی ہیں. پولیٹیشین کون ہے، وہ ہم میں سے. عوام کون ہے، ہم ہی ہیں. جب سب کچھ فارن سے کوئی بھی امپورٹڈ کوئی چیز بھی نہیں ہے تو ہمیں اپنے اداروں کو بھی ساتھ لے کر چلنا چاہیے، اپنے اداروں کا بھی احترام کرنا چاہیے، اور ہم تمام اداروں کا احترام بھی کرتے ہیں. ایز سچ ہمارے دور میں آپ کو کوئی ایسی بات نہیں ملی ہوگی، نہ یہ 4 سال کے ٹینیور کے اندر یہاں مانسرا میں کوئی اس قسم کی کوئی بات ہوئی. ہمارا ضلع ایک امن و آتشی کا ضلع ہے،
यहाँ के लोग पुरअमन हैं, बाशऊर हैं और सबसे बढ़कर अब मुहब्बुल वतन हैं। अदारे भी हमारे हैं, सियासत भी हमारी है, अवाम भी हमारे हैं, वसाइल भी हमारे हैं। तो इंशाल्लाह हमने सब ने मिलजुल कर साथ चलने, इकट्ठे चलने और एक दूसरे के तकद्दुस को पामाल नहीं होने देना और एक दूसरे के एहतराम का भी ख्याल रखना है। पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान है तो ब्यूरोक्रेसी है, एस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान है तो सियासत है, पाकिस्तान नहीं तो कुछ नहीं। नाजरीन, सरदार ज़हूर अहमद का इंटरव्यू इख्तिताम पजीर होता है। इन्होंने अपनी तरफ से अपने वोटर्स को और आवाम को मुतमईन करने की भरपूर कोशिश की है। अब कहाँ तक आप लोग इनसे मुतमईन हुए हैं ये आप बेहतर जानते हैं। सियासतदानों को इलेक्शन के इस नाजुक मौके पर अपने वादों और दावों के साथ आप लोगों के सामने लाना ये हमारी जिम्मेदारी है। हम कोशिश करेंगे कि ये सिलसिला जारी रहे। उम्मीद है कि आप भी हमारे साथ इस सिलसिले में जुड़े रहेंगे। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।